बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला खतमुल अंबिया वल मुरसलीन। अस्सलामु अलैकुम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमारे रिश्ते की चंद शराइत हैं, हमारी निस्बत की चंद शराइत हैं, हमारे ताल्लुक़ की चंद शराइत हैं, जिनके बारे में हम गुफ्तगू कर रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि पूरी इंसानियत के सेवियर हैं, पूरी इंसानियत के निजात दहिंदा हैं। अब दुनिया में कहीं भी रहता हुआ अगर कोई भी शख्स ये चाहता है कि वो दुनिया की ज़िंदगी में भी इत्मीनान हासिल करे और आखिरत की ज़िंदगी में भी हमेशा हमेशा की कामयाबी हासिल करे, तो उसके लिए लाजिम है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी इख्तियार करे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का हिस्सा बने, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लेकर आए और ईमान लाने के बाद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इताअत करे और इताअत के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करें। ये वो चंद शराइत थीं जिनके बारे में हम गुज़श्ता वीडियोज़ में गुफ्तगू कर चुके हैं। आज हम गुफ्तगू करेंगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक मुसलमान, एक मोमिन, एक उम्मती और एक सच्चे ग़ुलाम के ताल्लुक़ की चौथी और सबसे अहम शर्त कौन सी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमारे ताल्लुक़ की चौथी और सबसे अहम शर्त है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारी मोहब्बत। ये मोहब्बत जो है ये इतनी लाज़िम है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमारी मोहब्बत हमारे ईमान का लाज़मी जुज़ है और इसके बगैर हमारा ईमान मुकम्मल ही नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर इरशाद फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वलदिही व वलदिही वन्नासि अजमईन। आपने फरमाया कि तुम में से कोई भी शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता, उस वक्त तक अपने ईमान में तकमील नहीं कर सकता, कामिल ईमान वाला नहीं हो सकता, जब तक कि मैं यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको उसके वालिदैन से, उसकी औलाद से और दुनिया के तमाम लोगों से बढ़कर ज़्यादा अजीज़ ना हो जाऊँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफ़ा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा, ए उमर बताइए आपको मुझसे कितनी मोहब्बत है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब ये कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे अपनी ज़ात के बाद सबसे ज़्यादा मोहब्बत इस दुनिया में आपसे है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आपका ईमान मुकम्मल नहीं है। फिर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे अपनी ज़ात से बढ़कर, अपनी जान से बढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब तुम्हारा ईमान मुकम्मल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमारी मोहब्बत का तकाज़ा ये है कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को अपने वालिदैन से, अपनी औलाद से, अपने अज़ीज़ व अक़ारब से, अपने माल से और दुनिया व माफ़ियात से बढ़कर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमारी मोहब्बत हो जाए। यानी कि दुनिया की तमाम मादी मोहब्बतों से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमारे वजूद में गालिब आ जाए। एक दफ़ा हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता यकूना हवाउ तबन लिमा जेतबे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम में से कोई भी शख्स उस वक्त तक कामिल ईमान वाला नहीं हो सकता, मोमिन नहीं हो सकता, ईमान में कमाल हासिल नहीं कर सकता, जब तक कि वो उस ख्वाहिश की पैरवी ना करे जो ख्वाहिश मैं लेकर आया हूँ। यानी कि हमारी हर पसंद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंद के ताबे हो जाए, यानी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर पसंद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो जो पसंद था वो भी हमारी पसंद बन जाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो जो नापसंद था वो हमारे लिए भी नापसंद हो जाए। यह है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का तकाज़ा ये है कि हम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से मोहब्बत करें। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाद इस पूरी कायनात में जिस हस्ती का मकाम और मर्तबा बुलंद है, जिसको अल्लाह ताला ने अपने कुरान में फरमाया वरफ़अना लका ज़िक्रक, ए महबूब हमने तेरा ज़िक्र तेरे लिए बुलंद कर दिया है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से मोहब्बत हमारे ईमान का लाज़मी जुज़ है। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर कौल से मोहब्बत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर फ़ेल से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर अमल से मोहब्बत, आपका कौल दुनिया के तमाम अक़वाल से
محبت میں غالب آ جائے۔ یہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت۔ آپ نے جس عمل کی تلقین فرمائی ہے اس عمل سے ہمیں محبت آ جائے۔ آپ نے جو حکم دیا ہے، آپ کا حکم دنیا کے تمام انسانوں کے حکموں پر غالب آ جائے۔ یہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے سے ہمیں محبت ہو، امہات المؤمنین سے ہماری محبت، ہمارا احترام کا رشتہ تمام دوسری چیزوں سے بڑھ کر ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جب گھرانے کی بات آ جائے تو ہماری آنکھیں، ہمارا دل، ہمارے جذبات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب میں جھک جائیں۔ یہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی پوری جماعت سے ہمیں محبت۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ستاروں کی مانند ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب سے محبت بھی ہمارے ایمان کا جز ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کے بارے میں، کسی بھی صحابی کے بارے میں اگر ہمارے دل میں رکھنا آ جاتا ہے، امہات المؤمنین کے بارے میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات میں سے کسی ایک کے بارے میں ہمارے دل میں کوئی خلش آ جاتی ہے تو ہمارا ایمان مکمل نہیں ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی خدمت کرنے والے تابعین، تبع تابعین، محدثین، مفسرین، دین کے طلباء، اساتذہ، علماء کرام، دین کے وارث، ان سب سے ہماری محبت ہونی چاہیے۔ یہ محبت کی نسبت کس سے جڑتی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ۔ اب یہاں پہ سوال پیدا یہ ہوتا ہے، یہ محبت کیسی ہونی چاہیے؟ ایک ہوتی ہے جذباتی محبت، ایک ہوتی ہے قولی محبت، ایک ہوتی ہے عملی محبت، ایک ہوتی ہے اصولی محبت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جذباتی محبت کا تعلق یہ ہے کہ جس طرح ہمیں اپنے والدین سے محبت ہے، ہمیں اپنی ماں سے محبت ہے، اپنے والد سے محبت ہے، اپنے بھائی بہنوں سے محبت ہے، اپنی بیوی کے ساتھ محبت ہے، یہ ہے جذباتی محبت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ ہماری جذباتی محبت بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے سامنے مغلوب ہونی چاہیے۔ یعنی جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ جائے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آ جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول آ جائے، آپ کا فعل آ جائے، تو ہمیں اپنے والدین، اپنے عزیز و اقارب کے سامنے اگر ٹکراؤ آ جائے تو ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو ترجیح دینی چاہیے۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی اس نے اللہ سے محبت کی، جس نے اللہ سے محبت کی وہ جنت میں جائے گا۔ لہٰذا ہمیشہ کی کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ زندگی کے ہر پہلو میں، ہر عمل میں، ہر قول میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر فعل کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر قول کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنت کو ہم اپنی زندگی میں غالب کر لیں۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دنیا کی تمام محبتوں کے اوپر غالب آ جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کلمہ پڑھنے کے بعد، ایمان لانے کے بعد سب سے پہلا جو فرض ہمارے اوپر عائد کیا ہے وہ نماز ہے۔ ہمیں نماز سے محبت ہو جائے۔ صاحب مال جو لوگ ہیں ان کے اوپر زکوٰۃ فرض ہے، زکوٰۃ ادا کرنے میں وسابقوا الخیرات ہو جائیں، نیکی میں پہل کرنے والے ہو جائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے لوگوں سے محبت ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے محبت کرتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اصولی محبت کریں، نظریاتی محبت کریں، مسلکی محبت کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے جو اصول بتلائے ہیں ہم اس اصول پر اٹل کھڑے ہو جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپ تول میں کمی کرنے سے منع فرمایا ہے، ہم اس سے رک جائیں۔ ملاوٹ سے منع فرمایا ہے، رک جائیں۔ جھوٹ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نفرت فرمائی ہے، ناراضگی کا اظہار کیا گیا ہے۔ لوگوں کو دھوکہ دینے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سخت ناپسند تھا کہ لوگوں کو دھوکہ دیا جائے، جھوٹ بولا جائے اور ناپ تول میں کمی کی جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں یہ انتہائی ناپسندیدہ اعمال میں سے اعمال ہیں، یہ کہ یہ تمام کے تمام اعمال جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں ناپسندیدہ ہیں وہ تمام قسم کے اعمال ہمارے لیے بھی ناپسندیدہ ہو جائیں۔ یہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت۔ زبانی محبت کا اظہار تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کرتے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاں وہ محبت قابل قبول ہے جو ہم عملی زندگی میں لے کر آئیں گے۔ ہمارے قول اور ہمارے فعل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے۔ قولی طور پر تو ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے بڑے دعوے دار ہیں، لیکن عملی طور پر ہم بہت کمزور نظر آتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا سب سے بڑا پیمانہ عمل ہے، تو عملی زندگی میں ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم
कि हाँ, जब कुरान उतरा तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहात व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस्सब्र, कि तमाम के तमाम इंसान खसारे में हैं, सब के सब इंसान घाटे में हैं, सब के सब इंसान हलाकत में हैं। फरमाया कौन से हलाकत में नहीं हैं? इल्लल्लज़ीना आमनू, जो लोग ईमान लाए, और ईमान लाने के बाद क्या किया? व आमिलुस्सालिहात, उन्होंने नेक अमाल किए, साले अमाल किए। अल्लाह ताला को वो लोग पसंद हैं जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक काम किए, उनके लिए जन्नत के बागात हैं। तो हमें चाहिए कि हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपने मोहब्बत के रिश्ते को उस्तवार करें। जब तक हम मोहब्बत के रिश्ते को उस्तवार नहीं करेंगे तो ना तो हमारा ईमान अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल है, ना हमारी इताअत अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल है, और ना ही इत्तिबा अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाद अज़ खुदा बुजुर्ग तोई किस्सा मुख्तसर। लिहाजा आप सब लोग दुनिया में जहाँ भी रहते हैं, हम सबको चाहिए कि हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपनी मोहब्बत के रिश्ते को उस्तवार करें। दुनिया की तमाम आमाल में, तमाम कामों में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमारी मोहब्बत का रिश्ता गालिब आ जाए। यही हमारा नस्बुल ऐन होना चाहिए, यही हमारी ज़िंदगी का मकसद होना चाहिए। अगर हम ऐसे करेंगे इंशाअल्लाह दुनिया में भी सुरखरू होंगे और आखिरत में भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें कामयाबी के ताज पहनाएगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सच्ची मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए। आज के लिए इतना ही। मंसूर एहसास को इसी पैगाम के साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह